बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आर्टिकल 370 का ख़ात्मा हुआ तो पाकिस्तान में एक ज़ल्ज़ला ही आया, मगर इस आर्टिकल 370 के ख़ात्मे में क्या पाकिस्तान की कुछ शख्सियात भी मुलव्वस थीं? क्योंकि एक रिपोर्ट जो है वो हमें हासिल हुई है और उस रिपोर्ट में कुछ चीज़ें ऐसी ही बताई गई हैं। उस रिपोर्ट में बताया गया है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान और दीगर जो हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनको ये पहले ही आगाह हो चुका था, यानी उनके पास इंफॉर्मेशन आ चुकी थी कि भारत इस किस्म का इक़दाम उठाने जा रहा है, यानी आर्टिकल 370 के ख़ात्मे का। तो ये ख़ात्मा जो है, क्या अचानक से मोदी ने ये फ़ैसला किया या इसकी पहले से कोई प्लानिंग थी और इसके पीछे मकासद क्या थे? तो उस रिपोर्ट की जाने बढ़ते हैं। उस रिपोर्ट में क्या लिखा गया है वो मैं आपको, जो मदरजात हैं रिपोर्ट के, वो उससे मैं आगाह करूंगा। तो मैं बात करता हूं जी, 2 अप्रैल 2019 में एक मीटिंग जो है वो कतर में होती है। नवाज शरीफ के दस्ते रास इंतहाई ख़ास जो कौमी एहसाब ब्यूरो के पहले चेयरमैन भी थे, साबिक सेनेटर सैफ रहमान की मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने कतर में भारतीय सफ़ीर, उस वक्त जो भारतीय सफ़ीर वहाँ पे तैनात थे उनका नाम था जी पीयूष से उन्होंने मुलाकात की और एक अहम पैगाम जो है वो भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी तक के लिए पहुँचाया गया है। और उस पैगाम में ये भी बताया गया कि जो अगली मीटिंग है वो लंदन में होगी। और फिर लंदन में वो मीटिंग हुई जिसमें वहाँ पे बरतानिया में जो भारतीय तैनात सफ़ीर थे उस वक्त, उनका नाम है जी रुचि घनश्याम। इसके अलावा इंडियन वज़ीर दाखिला अमित शाह, हमारे वज़ीर ख़जाना साबिक कह लें इसहाक डार और हुसैन नवाज, जबकि सेनेटर रहमान भी इसमें शामिल थे। बट एक और भी अहम शख्सियत जो है वो एक मुस्लिम ममालिक की जो OIC में इंतहाई असर रसूख रखती है, वो भी, उनके जो नुमाइंदे हैं वो भी उस मीटिंग में शामिल थे। और प्लान जो था वो यही था कि जी आर्टिकल 370 का ख़ात्मा कैसे किया जाए, आके पाकिस्तान में एक ज़ल्ज़ला आ जाए, क्योंकि यकीनन ये एक पाकिस्तान के लिए भी बहुत बड़ी खबर थी और पाकिस्तानी अवाम के लिए भी कि आर्टिकल 370 का ख़ात्मा कर दिया गया, यानी जो कश्मीर की ख़ुसूसी हैसियत थी उसको ख़त्म कर दिया गया है। अच्छा जी, अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे ये है कि ये मैं उस दौर की बात कर रहा हूँ जब नवाज शरीफ अदालत से 6 हफ्तों की ज़मानत पर थे और अपने पत्ते घर बैठकर खेल रहे थे, जबकि मोदी सरकार ने अपनी जंगी खुमार में आकर वो जो उन्होंने 27 फरवरी को कोशिश भी की थी और जिसके जवाब में पाकिस्तान ने उन्हें भारी नुकसान पहुँचाया और भारतीय पायलट जो है वो भी पाकिस्तान के कब्जे में आ गया। मैं अभी लंदन की बात कर रहा हूँ। अच्छा जी, प्लान में ये था कि कश्मीर की खसूसी हैसियत, पाकिस्तान जो है वो खसूसी हैसियत को ख़त्म करने पर मदद मांगेगा, मगर जहां बासर इस्लामी मुल्क जो OIC में बैठे हुए हैं वो आर्टिकल 370 ख़त्म होने के बाद पाकिस्तान फ़ौरन अपने तरीके से पाकिस्तान को डील करेगा, जैसा कि बाद में हम सब ने भी देखा है कि OIC ने क्या किरदार अदा किया। आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद पाकिस्तान शोर मचाता रहा। OIC का प्रेस रिलीज जो है वो तो जारी होती रही, मगर खुसूसी इजलास भी फैसला हुआ था कि बुलाया जाएगा, वो इजलास तक भी ना बुलाया जा सका। अच्छा जी, उसी इस्लामी मुल्क के पाकिस्तान में मौजूद सफ़ीर ने उन्हीं दिनों नवाज शरीफ से मुलाकात की थी, जिससे मीडिया बताता रहा था कि ये डील हो रही है। वो दरअसल कश्मीर के मुतालिक उसी प्लान का हिस्सा थी। वो जो मीटिंग थी वो डील नहीं थी, बल्कि आर्टिकल 370 के ख़ात्मे के हवाले से जो इक़दाम उठाए गए थे उस हवाले से उस मुलाकात में बातचीत हुई थी। और इस मीटिंग का मकसद पाकिस्तान में इमरान हुकूमत को अवाम की नज़र में रुसवा करना था, उससे पहले कि मोदी के हर पैंतरे को पाकिस्तान नकाब बना चुका था। क्योंकि नवाज शरीफ साहब उस वक्त फारिग हो चुके थे और शदीद गुस्से में थे, तो इस हवाले से पाकिस्तान के खिलाफ मोदी के हर इक़दाम को सपोर्ट कर रहे थे और हर चाल चल रहे थे। बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान जैसे इंडिया को
ایسے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. عمران حکومت پہلے سال ہی میں $9 ارب کے زر مبادلہ ذخائر. یہ میں بات کر رہا ہوں، اس کو ہم اس کی کوئی وہ نہیں ہے، یعنی یہ معاشی پہ بھی بات کر رہے ہیں کہ جی اس وقت یہ بھی ہو چکا تھا تو اس لیے پرابلم بھی ہو رہی تھی. اچھا جی، اب جو ہے لوگوں کے ذہنوں میں یہ ڈالا گیا کہ عمران خان کو نہ روکا گیا تو پھر یہ وقت ہاتھ سے نکل جائے گا، اور نواز شریف کی کوشش تھی کہ کسی طریقے سے کوئی ایسا کام کیا جائے تاکہ عمران خان کوئی بھی پازیٹیو کام نہ کر سکے اور یہ ملک جو ہے وہ ترقی کی جانب نہ بڑھے. اگر بڑھ گیا تو پھر ہماری سیاست مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی، اور جیسا کہ اب آپ نے دیکھ لیا ہے ان کی سیاست آلموسٹ ختم ہو چکی ہے، کیونکہ پاکستان کافی حد تک اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا ہے. اچھا جی، منصوبے میں یہ بھی طے ہوا کہ انڈیا آرٹیکل 370 کو ختم کرنے سے پہلے کشمیر کی تمام حریت قیادت کو نظر بند کر دے گا تاکہ وہ احتجاج نہ کر سکیں، جس کے لیے بھاری فوج وادی میں بھیجی جائے گی. اور یہی ہوا کہ انڈیا نے وہی کام کیا کہ تمام جو قیادت تھی ان کو بھی نظر بند کیا اور 10 لاکھ کے قریب وہاں پر اپنی فوج لگا دی، کرفیو نافذ کر دیا، قتل عام کا بھی سلسلہ شروع کر دیا، اور لوگوں کو اجازت نہیں ہوتی تھی کہ وہ احتجاج بھی کر سکیں. یہاں پر جو اب میں آپ کو بات بتانے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ بات باہر کیسے آئی. یہ ISI نے ہی پتہ لگایا تھا کہ یہ جو سارا کچھ پلان ہو رہا ہے اس کے پیچھے ہے کیا. اس میں جی رپورٹ میں جو بتایا گیا ہے کہ انڈیا نے پاکستان میں اپنے پتے سیٹ کیے ہوئے ہیں، تو اسی طرح وہ اپنی فیلڈنگ لگا کر بیٹھی ہوئی ہے. پہلی بار اس معاملے کی خبر لندن میں انڈین سفارت خانے سے لیک ہوئی. وہاں سے ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسی ہیں انہوں نے انڈین سفارت خانے سے یہ خبر حاصل کی اور وہاں سے یعنی کہ لیک ہوئی، جس کے بعد فوری طور پہ آگاہ کیا گیا. ہمارے پرائم منسٹر کو، ہمارے اداروں کو بتا دیا گیا کہ بھارت یہ اقدام اٹھانے جا رہا ہے، کیونکہ اس بات کی جو تصدیق ہے وہ ہمارے وزیر خارجہ بھی کر چکے ہیں، جو ہماری آف دی ریکارڈ میٹنگ ہوتی رہی ہیں ان میں بھی بتا چکے ہیں کہ بھارت یہ اب سے نہیں پہلے سے ہی پلاننگ کر رہا تھا، اور اس پلاننگ کو روکنے کی کوشش کی جا رہی تھی، مگر مجبوری یہ تھی کہ ہم اس میں صرف شور ہی مچا سکتے تھے، آواز اٹھا سکتے تھے UNO میں بھی، مگر اس کا جو ہے ہم عملی طور پہ کچھ کر نہیں سکتے تھے، جس کا فائدہ بھارت نے اٹھایا اور بھارت نے آرٹیکل 370 کا جو خصوصی حیثیت تھی وہ ختم کر دی. اس وقت جو حالات ہیں وہ یہ ہے کہ جی حکومت پاکستان کی جانب سے جو ڈوزیئر ہے وہ بھجوا دیا گیا ہے سلامتی کونسل کو. کل جو ہمارے مستقل مندوب ہیں منیر اکرم، انہوں نے وہ ڈوزیئر UNO کے سیکرٹری جنرل کے حوالے کیا ہے اور انہیں بتایا ہے کہ اس ڈوزیئر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی کے ناقابل تردید ثبوت موجود ہیں جو وہ پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہیں. اس میں آڈیو اور ویڈیو ریکارڈ جو ہیں وہ شامل ہیں، جیسے کہ DGI SPR کی پریس کانفرنس ہوئی تھی اس میں دکھائے بھی گئے تھے. اس حوالے سے ہم آپ کو پہلے بھی آگاہ کر چکے ہیں. تو ناظرین، یہ تھی اہم پوائنٹ جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ بیسیکلی ہمارے گھر کے ہی لوگ جو ہیں ان سے ملے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے بھارت یہ اقدام اٹھانے میں کامیاب ہوا ہے. ناظرین، امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.